बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे मुख्तसरन जो हाई ब्लड प्रेशर की कम्प्लिकेशंस हैं उनके बारे में बात करूँगा। यानी हाई ब्लड प्रेशर अगर ज़्यादा अरसे तक हाई रहे और उसका इलाज करके उसको नॉर्मल लेवल पे न लाया जाए तो उससे होता यह है कि मरीज़ को साइंस और सिम्टम्स इलामात तो इसकी आम तौर पे होती नहीं है, लेकिन अंदर ही अंदर से उस मरीज़ को ये हाई ब्लड प्रेशर नुकसान पहुंचा रहा होता है और मरीज़ के जो अज़ा हैं, ख़ासकर जो वाइटल आर्गन्स जिन्हें कहते हैं, जो अहम अज़ा हैं, उनको ये डैमेज कर रहा होता है। और लंबे अरसे तक अगर हाई ब्लड प्रेशर रहे तो डैमेज होते होते वो बिल्कुल नाकारा हो जाते हैं और इसी को असल में हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन की कम्प्लिकेशंस कहा जाता है। तो एक एक करके आपके सामने मैं कोशिश करता हूँ कि वो ये कम्प्लिकेशंस बयान करूँ ताकि आपको हाई ब्लड प्रेशर का इलाज करके इन कम्प्लिकेशन से जो मरीज़ हैं हाई ब्लड प्रेशर के वो बच सकें। तो उसमें जो अहम आर्गन्स हैं या अज़ा हैं हमारे बदन के, उसमें एक है दिमाग। यानी जो दिमाग पे हाई ब्लड प्रेशर का असर ऐसे होता है कि जो दिमाग की रगें हैं उनमें जब ज़्यादा अरसे तक ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहेगा तो इनकी वजह से एक स्ट्रोक की बीमारी हो जाती है जिसको फालिज कहते हैं। अब फालिज दो वजह से हो सकता है। एक तो ये है कि वो जो प्रेशर यानी जो ब्लड प्रेशर है वो खून की रगों में जो दिमाग को सप्लाई कर रही होती हैं ब्लड, उनमें जब बहुत ज़्यादा हाई होगा तो उसकी वजह से ये जो रगें हैं वो फट भी सकती हैं, रप्चर हो सकती हैं, जिसकी वजह से दिमाग के अंदर ब्लीडिंग हो सकती है जिसे ब्रेन हेमरेज कहते हैं और उसकी वजह से स्ट्रोक यानी फालिज हो जाता है और बदन का कोई हिस्सा या बदन की एक साइड या पूरा बदन जो है वो फालिज का शिकार हो सकता है। तो एक तो ये ब्लीडिंग हो गई। दूसरा जिसको इस्कीमिक स्ट्रोक कहते हैं, इस्कीमिया का मतलब ये है कि जो खून की रगें हैं वो इतनी तंग हो जाती हैं कोलेस्ट्रॉल की डिपोजिशन की वजह से खून की रगों में कि आगे जितनी मिकदार चाहिए होती है ब्रेन को यानी दिमाग को, उतनी खून की सप्लाई नहीं हो पा रही होती है। यानी ज़रूरत जितनी होती है खून की उतनी सप्लाई नहीं हो पा रही होती है क्योंकि खून की रगें तंग हो जाती हैं। तो इसकी वजह से इस्कीमिक स्ट्रोक हो सकता है। तो यानी खून की सप्लाई जब कम होती है तो उसकी वजह से दिमाग का कोई हिस्सा मर जाता है और उसे हम इस्कीमिक स्ट्रोक कहते हैं और उसकी वजह से भी फालिज हो जाता है और बॉडी का कोई हिस्सा कमज़ोर हो सकता है। तो एक तो ये बहुत बड़ा जो कम्प्लिकेशन है हाई ब्लड प्रेशर का, ये फालिज का यानी स्ट्रोक का है। दूसरा अगर हम बात करें नीचे दिमाग के बाद आंखों की बारी आती है तो आंखों के पीछे पर्दा होता है जिसे रेटिना कहते हैं, उसमें भी खून की रगें होती हैं। उसमें अगर लंबे अरसे तक ब्लड प्रेशर हाई रहेगा तो उन पे बुरे असरात होते हैं और काफ़ी उसकी स्टेजेस हैं जिसे हम रेटिनोपैथी कहते हैं। लेकिन होता यह है कि आहिस्ता आहिस्ता बीनाई कम होना शुरू हो जाती है और हतमी तौर पे ये भी हो सकता है अगर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल न किया जाए, उसको नॉर्मल न किया जाए तो बिल्कुल बीनाई ज़ाया भी हो सकती है। इसे हम मेडिकल ज़बान में रेटिनोपैथी कहते हैं। तो ये भी अगर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल किया जाए तो ये रेटिनोपैथी की जो प्रोग्रेशन है उसको कम किया जा सकता है और रोका जा सकता है। उसके बाद अगर हम नीचे आएँ तो हार्ट इम्पॉर्टेंट आर्गन है, दिल जो है हमारा। तो हार्ट चूँकि पंप कर रहा होता है, आगे जो रगें होती हैं उसके अगेंस्ट ब्लड को बॉडी में पंप कर रहा होता है। तो उन रगों में जब प्रेशर ज़्यादा होगा, हाई होगा, तो उससे ये होता है कि चूँकि दिल को ज़्यादा काम करना पड़ रहा होता है, प्रेशर आगे ज़्यादा होता है, तो उस प्रेशर की वजह से दिल की जो मसल्स हैं वो पहले साइज़ में बढ़ना शुरू हो जाते हैं जिसे हाइपरट्रॉफी कहते हैं, ताकि उसको कंपनसेट कर सकें, हाई ब्लड प्रेशर के अगेंस्ट खून को पंप कर सके। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा अरसे तक ये प्रेशर हाई ही रहे तो फिर ये हार्ट फेलियर में चला जाता है, यानी हार्ट फेल होना शुरू हो जाता है। फेल का मतलब ये है कि जितना ब्लड इसको आगे पंप करना है बॉडी में ज़रूरत के मुताबिक उतना वो पंप नहीं कर सकता। तो उससे फिर काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं, थकावट होना शुरू हो जाती है, सांस चढ़ना शुरू हो जाता है,
جو اینکلز ہیں، پاؤں سوجنا شروع ہو جاتے ہیں اور لیٹ کے سانس چڑھنا شروع ہوتا ہے. اس طرح بہت سارے مسائل مریض کو ہونا شروع ہو جاتے ہیں ہارٹ فیلئر کی وجہ سے. تو یہ ایک بڑا کمپلیکیشن ہے. اسی طرح ہارٹ فیلئر کے ساتھ ہارٹ اٹیکس جسے کہتے ہیں مائیوکارڈیل انفیکشن میڈیکل ٹرمینالوجی میں کہا جاتا ہے، وہ بھی جب رگیں تنگ ہوتی ہیں جو خون سپلائی کر رہی ہوتی ہیں دل کو، تو اس کی وجہ سے ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے. تو یہ مریض کے لیے جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے. اور یا یہ ہوتا ہے کہ اگر مریض بچ جاتا ہے تو بعد میں مریض کو ہارٹ فیلئر کی بیماری، دل فیل بھی ہو سکتا ہے. تو اس کے علاوہ اگر ہم نیچے آئیں تو کڈنیز آتی ہیں، یعنی گردے آتے ہیں. تو گردوں پہ بھی بہت برا اثر ہوتا ہے جب ہائی بلڈ پریشر زیادہ عرصے تک رہے. اور اس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ ایک اہم وجہ ہے، یعنی جس طرح شوگر کی بیماری کی وجہ سے بھی کڈنی فیلئر ہوتا ہے، گردے فیل ہوتے ہیں، اسی طرح ہائی بلڈ پریشر بھی اگر زیادہ عرصے تک رہے تو اس کی وجہ سے بھی گردے فیل ہو سکتے ہیں. اور جب گردے فیل ہو جائیں تو پھر وہ کافی جو ویسٹ پروڈکٹس ہوتی ہیں، یعنی باڈی میں یوریا ہو گیا، کریٹینن ہو گیا، وہ چونکہ گردے باہر نکالتے ہیں بدن سے پیشاب کے ذریعے سے، تو جب گردے فیل ہوں گے تو یہ یوریا، کریٹینن، یہ جو یعنی اینڈ پروڈکٹس ہوتے ہیں کیمیکل ری ایکشنز کے، تو یہ باڈی میں رہ جاتے ہیں اور پھر اس کی وجہ سے بہت سارے مسائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جب تک کہ پھر مریضوں کو ڈائلیسس پہ نہ ڈالا جائے. وہ جو مشین ہوتی ہے جو خون کو صاف کرتی ہے اور یوریا کریٹینن کو نکالتی ہے، یا تو ڈائلیسس بار بار پھر ہفتے میں 2 دفعہ 3 دفعہ ان مریضوں کو پھر کرنا پڑتا ہے، یا یہ ہے کہ ان کا پھر علاج ہوتا ہے کہ پورے گردے ہی تبدیل کیے جائیں، جسے رینل ٹرانسپلانٹ کہتے ہیں، نئے گردے یعنی لگانے پڑتے ہیں. تو یہ بڑے بڑے مسائل ہو جاتے ہیں جب یہ گردے فیل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ ایسے بڑی بڑی یہ کمپلیکیشنز ہیں ہائی بلڈ پریشر کی. تو اس کو اب ان سے بچا کیسے جائے؟ بچنے کا ایک آسان طریقہ یہ ہے کہ بلڈ پریشر کو، چونکہ اس کے علامات نہیں ہوتے مریض کو پتہ کیسے چلے گا کہ مجھے بلڈ پریشر ہے یا نہیں ہے، تو اس میں سال میں ایک دفعہ کم از کم اپنا بلڈ پریشر جو ہے وہ چیک کرا لینا چاہیے اپنے معالج سے، اپنے ڈاکٹر سے، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ آیا آپ کا بلڈ پریشر نارمل چل رہا ہے یا آپ کا بلڈ پریشر زیادہ ہو گیا. تو اگر بلڈ پریشر خدا نخواستہ زیادہ ہے تو تاکہ آپ وقت پہ اس کا علاج کر سکیں. اور علاج کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا بلڈ پریشر نارمل ہونا چاہیے. نارمل 120/80 ملی میٹر آف مرکری، یہ نارمل بلڈ پریشر ہوتا ہے. جب آپ دوائیوں سے یا بغیر دوائیوں کے جو آپ کا ڈاکٹر آپ کے لیے علاج تجویز کرتا ہے ان پہ جب آپ عمل کریں گے اور بلڈ پریشر کو نارمل یعنی 120/80 ملی میٹر آف مرکری یا اس کے آس پاس آپ رکھنے میں کامیاب ہوں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول ہے. تو اس سے پھر یہ ہے کہ اس کی جو ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے یہ خطرناک قسم کی جو کمپلیکیشنز ہیں اس سے انشاءاللہ آپ بچ سکیں گے. امید ہے کہ یہ جو معلومات ہیں ہائی بلڈ پریشر کی کمپلیکیشنز کے بارے میں جو آپ کے سامنے میں نے رکھی ہیں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی. اللہ آپ کو صحت مند زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.